बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुश आमदीद। मैं हूँ राफे मिर्जा और मैं हूँ अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन की टॉप स्टोरीज में शामिल करेंगे। तख्ते लाहौर परवेज का शहर शहर जश्न। पंजाब काबीना तहलील और मरियम की शाही सोच। बड़ी अदालत ने बड़ा फैसला सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग का लदम करार दे दी। पंजाब काबीना भी तहलील। परवेज इलाही वजीर आला पंजाब बन गए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 11 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला लिखा। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग की कोई कानूनी हैसियत नहीं। हमजा शहबाज दफ्तर फौरी खाली करें। वज़रा का इख्तियार फौरी तौर पर ख़त्म किया जाता है। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली को फौरी तौर पर फैसले की कॉपी पहुँचाई जाए। अमल दरामद के लिए मुतालिका इदारों को फैसला भेजा जाए। ना ही ओहदा बचा ना ही काबीना। हमजा वजीर आला पंजाब नहीं रहे। पंजाब से हमजा सरकार की छुट्टी। परवेज इलाही पंजाब के बन गए सुल्तान। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली की रूलिंग कलादम करार दे दी। अदालत ने पंजाब काबीना तहलील करते हुए परवेज इलाही की कामयाबी का हुक्म सुना दिया। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ दरख्वास्तों पर अदालत ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मुत्तफिका फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस के तहरीर किए गए 11 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले में कहा गया कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग की कोई कानूनी हैसियत नहीं। हमजा शहबाज वजीर आला नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही नए वजीर आला पंजाब करार। चीफ सेक्रेटरी को नोटिफिकेशन जारी करने की हिदायत दी गई। रात 9 बजे सुनाए गए फैसले में कहा गया कि हमजा शहबाज का हल्फ गैर आईनी था। हमजा शहबाज का काबीना का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाता है। हमजा शहबाज अपना दफ्तर फौरी खाली करें। वज़रा का इख्तियार फौरी तौर पर खत्म किया जाता है। हमजा शहबाज की तमाम तकरीरियां कलअदम करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमजा शहबाज के कानून और आइन के मुताबिक किए गए फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो गया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली को फौरी तौर पर फैसले की कॉपी पहुंचाई जाए। अमल दरामद के लिए मुतल्लिका इदारों को फैसला भेजा जाए। और अदलिया पर दबाव न चला तो हुकूमत अदालती कार्रवाई से भाग निकली। डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस का बॉयकॉट कर दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालती बॉयकॉट करने वाले तहम्मुल का मुजाहरा करें। बॉयकॉट कर दिया है तो अदालती कार्रवाई को सुने। फुल कोर्ट की तश्कील का मुतालबा ताखीरी हरबे के अलावा कुछ नहीं। आइन पढ़ने से वाज़ेह है कि हिदायत पार्लिमानी पार्टी ने ही देनी है। इस सवाल के जवाब के लिए किसी मज़ीद कानूनी दलील की ज़रूरत नहीं है। अगर फुल कोर्ट मुस्तरद किया जाता है तो हम भी अदलिया के इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 सुप्रीम कोर्ट जजेस ये हैं और हमारा इत्तेहाद उस प्रोसीडिंग्स को बॉयकॉट करेगा। हुक्मरान इत्तेहाद का अदालत से राह फरार। अदालती कार्रवाई का बाइकॉट कर दिया। दिन 11:30 बजे कार्रवाई का आगाज हुआ। हुक्मरान इत्तेहाद तो ना पहुंचा, अलबत्ता वकुला पहुंच गए। डिप्टी स्पीकर के वकील इरफान कादिर ने कहा कि मुझे कहा गया है कि कोर्ट की मजीद कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे। फुल कोर्ट दरख्वास्त मुस्तरद करने के खिलाफ नजरसानी दायर करेंगे। पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक ने भी बाइकॉट से आगाह किया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि फुल कोर्ट का मुतालबा ताखीरी हरबे के सिवा कुछ नहीं। सितंबर के दूसरे हफ्ते तक फुल कोर्ट दस्तयाब नहीं। गवर्नेंस और बहरान के हल के लिए जल्दी केस निपटाना चाहते हैं। अदालती बाइकॉट करने वाले तहम्मुल का मुजाहिरा करें। बाइकॉट कर दिया है तो अदालती कार्रवाई को सुने। आर्टिकल 63A की तशरीह का मामला तय हो चुका, अब मजीद तशरीह की जरूरत नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि असल सवाल था कि अरकान को हिदायत कौन दे सकता है। आइन पढ़ने से वाज़ेह है कि हिदायत पार्लिमानी पार्टी ने देनी है। इस सवाल के जवाब के लिए किसी मजीद कानूनी दलील की जरूरत नहीं। ये ऐसा सवाल नहीं था जिस पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। वकील परवेज इलाही अली जफर ने कहा है कि फुल कोर्ट बन जाता तो पूरे पाकिस्तान में मुतादिद कानूनी मामलात ख़राब हो जाते। अदालत ने मुझसे काफ़ी मुश्किल सवालात भी पूछे, बहुत से संजीदा सवालात का जवाब देना पड़ा। अदालत ने बाइकॉट के बावजूद सबको सुनने की कोशिश की। सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार शोएब शाहीन ने कहा है कि सियासत से इस्टेब्लिशमेंट का रोल ख़त्म करना होगा। जजेस को निशाने पर लाना तौहीन अदालत है। तमाम जमहूरी क़ुव्वतों को मीसाक की तरफ आना होगा। तमाम सियासी जमातें तौहीन अदालत के अल्फाज इस्तेमाल ना करें। तौहीन अदालत गैर कानूनी है। जब फैसला हक में आए तो अदालत की तारीफ की जाती है, खिलाफ आए तो अदालत के खिलाफ मुहिम शुरू हो जाती है।
تو میری نظر میں کوئی شک نہیں ہے کہ عدالت نے فیصلہ آرٹیکل 63A کے مطابق کرنا ہے. کیونکہ اب آج کے دن کوئی وکیل دوسری طرف سے پیش نہیں ہے تو ہم ان کی بحث اپنی طرف سے سن لیں اور سوالات پوچھیں. تو عدالت نے میرے سے کافی سارے سوالات پوچھے اور کافی سارے سیریس سوال تھے, انٹرسٹنگ لیگل سوال تھے جن کا جواب مجھے دینا پڑا. آج میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج آئین کی فتح ہوئی ہے, آج جمہوریت کی فتح ہوئی ہے, اور وہ تمام جمہوری طاقتیں جو جمہوریت کا نام تو لیتی ہیں لیکن جس طرح پچھلے 3 دن سے مافیا کی طرح ججز کو جس طرح متون کیا گیا, یہ نہ صرف غیر آئینی ہے, یہ غیر جمہوری ہے, یہ غلط طرز عمل ہے اور اس کا نقصان تمام جمہوری طاقتوں کو ہوگا. پنجاب میں تبدیلی واپس آ گئی. سائفر سے جو رجیم چینج ہوئی تھی وہ چیپٹر بند کر دیا. شفاف انتخابات سے ہی حقیقی حکومت آئے گی. رہنما پی ٹی آئی بابر اعوان نے وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف میں تھوڑی بھی شرم ہے تو استعفیٰ دے دیں. ضروری ہے کہ حقیقی حکومت آئے جو انتخابات سے ہی آئے گی. ہمارے کارکنان کو پکڑا گیا, مظالم ڈھائے گئے, ہم نے سب کچھ نوٹ کیا ہے, سب کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا. سائفر کے ذریعے سے چینج ہوئی تھی پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں, ہم نے وہ چیپٹر اللہ کی مہربانی سے اور عوام کی حمایت کے ساتھ بند کر دیا ہے. تھوڑی سی بھی شرم ہے شہباز شریف میں, امپورٹڈ میں, شوباز میں, تو یہ فوری طور پہ استعفیٰ دے دے اور لوگوں کو موقع دے. اس نے برباد کر کے رکھ دیا ہے ملک, اس نے معیشت برباد کر دی ہے. معیشت زمین پہ پڑی ہوئی ہے اور مہنگائی آسمان پہ چڑھی ہوئی ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں حقیقی حکومت آئے. حقیقی حکومت تب آ سکتی ہے جب الیکشن, کہ اگر فیئر الیکشن ہوتا تو پنجاب کی 20 کی 20 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور بلے کی تھیں, کہ جن کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے, جن کے ساتھ مظالم ہوئے, ان کو شرم آنی چاہیے کہ جو ہتھیار جنگ میں استعمال ہوتا ہے کیمیکل, وہ آپ نے اپنے معصوم بچوں اور عورتوں اور گھریلو فیملیز کے اوپر کیا ہے. ان سب کو قانون کے کٹڑے میں لائیں گے. یہ ہمارا ایجنڈا نمبر 1 ہے انشاءاللہ. بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ہے بریک کا. بریک کے بعد آگے دیکھیے. مریم کی بڑی فرمائش. اور گرینڈ مکالمے کی ضرورت. پنجاب میں بڑی کامیابی کے بعد مرکز پر بھی نظریں جما لی. عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے وفاقی حکومت گرانے کا عندیہ دے دیا. کہا کہ قوم سپریم کورٹ کے فیصلے پر خراج تحسین پیش کرتی ہے. وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں گے. یہ جو کرائم منسٹر ہے, جو شو پالشی ہے, اس کو نکالنا ہے اور اس کے خلاف عدم اعتماد لانا ہے اور مرکز کو بھی اس سے پاک کرنا ہے. جس طرح پنجاب میں ہم نے عمران خان نے محنت کر کے فتح حاصل کی ہے, اسی طرح مرکز میں بھی عدم اعتماد لائیں گے اور ان کو بگائیں گے. شہباز شریف مزید قوم کو نہ آزمائیں اور فوری الیکشن کا اعلان کریں. بحران کا مستقل حل صرف شفاف الیکشن میں ہے. شاہ محمود قریشی نے گفتگو میں کہا دوست مزاری نے جو کردار ادا کیا وہ شرمناک ہے. ججز نے حکومت کی دھمکیوں کو برداشت کیا, آج ثابت ہو گیا ملک میں عدلیہ آزاد ہے. اسد عمر بولے پاکستان کے فیصلے اب بند کمرے میں نہیں ہوں گے. گزشتہ 4 ماہ میں ملک کی سیاست نے نیا رخ اختیار کیا ہے. میں اب یہ کہوں گا شہباز شریف صاحب وزیر اعظم سے مزید قوم کو نہ آزمائیں. کہ ملک کا مستقل حل جو ہے وہ شفاف انتخابات ہیں. ایسے الیکشن کمیشن کے ذریعے جو واقعتاً غیر جانبدار ہو اور فری, فیئر اور کریڈیبل الیکشن کرانے کا مستحق ہے. ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی جو کردار ادا کیا وہ شرمناک ہے. سپریم کورٹ بڑے حوصلے سے, بڑی بردباری سے حکومت کی دھمکیوں کو برداشت کیا. لیکن الحمدللہ آج ثابت ہو گیا کہ پاکستان کی عدلیہ آزاد ہے. پچھلے 4 مہینے میں پاکستان کی سیاست نے ایک نیا رخ اختیار کیا ہے. یہ جو قوم نے فیصلہ دکھایا کہ اب سے غلامی نامنظور ہے اور پاکستان کے فیصلے کسی بند کمرے میں نہیں ہوں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.